अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप सब लोगों को मैं अपने चैनल फार्मेसी प्रैक्टिस में खुशामदीद कहता हूँ। नाज़रीन, आज मैं आप लोगों को बाज़ अद्वियात जो कि मैदे के ज़ख़म के लिए रिज़र्व्ड है या उसके लिए इस्तेमाल होनी चाहिए, लेकिन देखने में ये आया है कि बहुत सारे लोग इन दवाइयों की बहुत लॉन्ग टर्म, ज़्यादा महीनों के लिए, ज़्यादा अरसे के लिए उसका इस्तेमाल करते हैं और उसका इस्तेमाल ऐसे मकासद के लिए भी किया जाता है जिसका उसके इस्तेमाल के लिए वो नहीं है। इन अद्वियात को PPIs बोलते हैं, प्रोटॉन पम्प इनहिबिटर्स बोलते हैं। इन अद्वियात की साइड इफ़ेक्ट, अगर हम इसको ज़्यादा अरसे के लिए यूज़ करेंगे तो हमारे जिस्म पर इसके क्या असरात होते हैं, क्या साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं, क्या नुकसान हो सकता है, इसके बारे में तो आज की वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा। लेकिन सबसे पहले मैं आप लोगों को मैदे में पैदा होने वाले तेज़ाब के बारे में थोड़ी सी बताता हूँ। नाज़रीन, मैं आप लोगों को बताता चलूँ कि कोई भी जानदार, ज़्यादातर जितने भी मेमर्स हैं, उनके सब के मैदों में कुदरती तौर पर तेज़ाब पैदा होता है, यानी एसिड पैदा होती है। उनके मैदों में सलाहियत है कि उनमें तेज़ाब बनता है। ये तेज़ाब या जो एसिड है, ये उनके खुराक के हज़म होने में मदद करती है। इन तेज़ाब के बग़ैर उनकी खुराक हज़म नहीं होती, यानी डाइजेशन में एक अहम रोल अदा करती है। इसके अलावा ये तेज़ाब हमारे मुंह के ज़रिए खुराक के साथ साथ दाखिल होने वाले बहुत सारे बैक्टीरिया, यीस्ट, दूसरे जरासीम को मारने में भी मदद करती है। और यूँ मैदे का ये तेज़ाबियत या ये तेज़ाब हमको मुख्तलिफ़ बीमारियों, इन्फेक्शन से बचाती है। अगर हमारे मैदे में तेज़ाब ना हो तो वही जरासीम, वही बैक्टीरिया, वही यीस्ट वगैरह हमारे आंतड़ियों में भी पहुंच जाते हैं और उधर भी मुख्तलिफ़ इन्फेक्शंस और मुख्तलिफ़ बीमारियों का सबब बन सकती है। कुदरती तौर पर इंसानी मैदे की जो अंदर की तहत है, वो इस तेज़ाब के ख़िलाफ़ रेजिस्टेंस है। लेकिन बाज़ चीज़ें, मसलन सिगरेट का इस्तेमाल, मुख्तलिफ़ बैक्टीरिया, एच पाइलोरी या बाज़ अद्वियात का इस्तेमाल, जैसे कि दर्द के अद्वियात का बेजा इस्तेमाल भी इस तह को कमज़ोर करती है। और फिर वही जो हमारे मैदे में अपना जो तेज़ाब बनता है, जो एसिड बनता है, वो उस कमज़ोर तह में ज़ख़म पैदा करती है, जिसको पेप्टिक अल्सर या मैदे का ज़ख़म बोलते हैं। अब मैदे के इस ज़ख़म को इस तेज़ाब से बचाने के लिए, ताकि इसकी जल्द हीलिंग हो जाए, ये दोबारा बन जाए, डॉक्टर हज़रात आपको उन अद्वियात का, जिसके बारे में मैंने आप लोगों से शुरू में ज़िक्र किया, एक ख़ास ड्यूरेशन के लिए एक फ़िक्स डोज में आप लोगों को उसका इस्तेमाल एडवाइस करते हैं। वो ड्यूरेशन 6-7 हफ्ते तक हो सकती हैं। लेकिन देखने में ये आया है कि बहुत सारे लोग इन अद्वियात को दूसरे तकालीफ में भी उसको पेप्टिक अल्सर समझकर लॉन्ग टर्म, महीनों महीनों इन अद्वियात का इस्तेमाल करते हैं, जिसका डायरेक्ट असर इस तेज़ाब की प्रोडक्शन पर या पैदावार पर होता है। नाज़रीन, ये जितने भी अद्वियात है जो कि जिसको प्रोटॉन पम्प इनहिबिटर्स कहते हैं, जिसमें ओमिप्राज़ोल, एसोमिप्राज़ोल, लेंसोप्राज़ोल, रेबिप्राज़ोल, ये सब अद्वियात इसमें शामिल है। ये अद्वियात हमारे मैदे में पैदा होने वाली तेज़ाबियत को, यानी ये जिस मैकेनिज़्म से पैदा होती है, उन पम्प्स को, जिसको प्रोटॉन पम्प्स कहते हैं, मुस्तकिल तौर पर नाकारा कर देती हैं और यूँ हमारे मैदे में पैदा होने वाली तेज़ाबियत को पैदा होने से बचाती है। यानी हमारे मैदे में फिर तेज़ाब बनने की सलाहियत जो होती है वो कम कर देती है। याद रखिए, मैदे में तेज़ाब, जिस तरह मैंने शुरू में ज़िक्र किया कि मैदे में, हमारे मैदे में जो तेज़ाब बनता है, उसका एक काम है जो कुदरती तौर पर, जो कि हमारे
نظام ڈائجیشن میں اہم رول ادا کرتی ہے۔ اس کے علاوہ یہ مختلف بیکٹیریا وغیرہ کو مارنے میں بھی، جو ہمارے خوراک کے ساتھ ہمارے جسم میں اندر آتے ہیں، ان کو بھی زائل کرتی ہیں۔ لیکن یہ بعض اہم چیزوں کے جذب ہونے میں بھی بہت اہم کردار ادا کرتی ہیں۔ خاص طور پر میں آپ لوگوں کو بتاتا چلوں کہ کیلشیم جو کہ ہمارے معدے میں جذب ہوتی ہے، اس کے لیے اس ایسڈ کا، تیزابیت کا معدے میں ہونا ضروری ہے۔ اگر ہم ان ادویات کا استعمال زیادہ کرتے ہیں، پی پی آئیز کا استعمال زیادہ کرتے ہیں، تو ہمارے جسم میں کیلشیم کی ابزار اس طرح نہیں ہو پاتی، اور یوں ہماری ہڈیاں کمزور ہو جاتی ہے، جس سے فریکچرز، ہڈیوں کے ٹوٹنے کے، خاص طور پر ان لوگوں میں جن کی عمریں زیادہ ہو، چاہے 45 سال 50 سال سے زیادہ ہوں، ان لوگوں میں پھر ہڈیوں کی کمزوری اور ان کے فریکچرز کا خطرہ زیادہ بڑھ جاتا ہے۔ اس کے علاوہ ایک دوسرا علم عنصر جس کو میگنیشیم بولتے ہیں، اس کی کمی بھی پھر اس کی ایبزارپشن بھی نہیں ہوتی، اور اس کی کمی کی وجہ سے دل کی مختلف تکالیف، جس میں دل کی ایریتھمیاز کا یا فیبرومیالجیا جس کو بولتے ہیں، اس کا بھی چانسز بہت زیادہ بڑھ جاتے ہیں۔ ایک دوسرا اہم وٹامن ہے جس کو وٹامن B12 کہتے ہیں، اس کے جذب ہونے میں بھی معدے کا یہ تیزابی ماحول یا معدے کا تیزابیت ہونا بہت ضروری ہے۔ اس کے بغیر بھی وٹامن B12 جو ہے نا، وہ معدے میں جذب نہیں ہو پاتی، جو کہ انسانی جسم کے لیے بہت ضروری ہے۔ تو آپ لوگوں کو یہ سب باتیں بتانے کا مقصد یہی ہے کہ اگر ہم ان پی پی آئیز کا غیر ضروری طور پر مہینوں یا بہت عرصہ کے لیے استعمال کرتے ہیں، تو اس کی وجہ سے اس کے جو سائیڈ ایفیکٹ ہے وہ ہمارے جسم پر بہت زیادہ ہو جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ مختلف تحقیقاتی رپورٹ میں یہ بھی دیکھنے میں آیا ہے کہ یہ مختلف ہارٹ کی بیماریوں اور کڈنیز کو نقصان پہنچنے کا بھی اس سے احتمال زیادہ ہوتا ہے۔ تو کوشش کیجئے جو لوگ خود سے ان ادویات کا یا اوور دا کاؤنٹر فارمیسی سے لے کے کسی بھی نظام سے ریلیٹڈ، ڈائجسٹو سسٹم سے ریلیٹڈ کسی بھی تکلیف سے کے لیے ان ادویات کا استعمال کرتے ہیں، وہ ان کا استعمال کم کریں، اور کسی بھی تکلیف کی صورت میں اپنے ڈاکٹر سے مشورہ لے کہ اس کو ہو سکتا ہے آپ کا ڈاکٹر آپ کو ان ادویات کے علاوہ ایک دوسری ایسی دوائی بھی تجویز کرے جو کہ جس کو H2 بلاکر کہتے ہیں، جس میں رینیٹیڈین یا زنٹیک وغیرہ شامل ہے، جو کہ آپ 15-20 دنوں کے لیے وہ بھی استعمال کر سکتے ہیں، اور یوں آپ کے جو آپ کے منہ میں جو یعنی معدے کی جو تیزابیت آتی ہے، ریفلیکس آتی ہے، اس کو کم کرنے کے لیے آپ لوگ وہ بھی استعمال کر سکتے ہیں، تاکہ جن لوگوں کو اس کی ایڈکشن ہوئی ہوتی ہے اس سے ان کو چھٹکارا حاصل ہو۔ ناظرین، یہ چند باتیں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی، آپ اپنے دوست لوگوں کے ساتھ بھی شیئر کیجئے۔ جن لوگوں نے میری چینل فارمیسی پریکٹس نہیں سبسکرائب کی ہے، ان سب سے درخواست ہے کہ میری چینل فارمیسی پریکٹس سبسکرائب کریں۔ انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم ایک دوسری ٹاپک کے ساتھ آپ لوگوں کے ساتھ پھر مخاطب ہوں گا۔ تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔